बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएंगे कि शहर काज के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ तेज़ बारिश ने तबाही मचा दी। दरख्त, दीवारें, छतें और बिजली गिरने के वाक़यात में 20 अफराद जहां बाग जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। बल्दिया मदीना कॉलोनी में दीवार गिरने से 13 अफराद दम तोड़ गए। तेज़ आंधी और बारिश के बायस के इलेक्ट्रिक के 800 से ज़ायद फीडर्स ट्रिप कर गए। मुतअद्दिद इलाके अंधेरे में डूब गए। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाज़िमाबाद, सरजानी टाउन, FB एरिया, सदर और क्लिफ्टन समेत मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। कैंट, रेलवे कॉलोनी, दहली कॉलोनी, गुलशन इकबाल, गुलशन जमाल और गार्डन में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। आंधी के साथ गरज चमक का सिलसिला भी जारी रहा। इसी हवाले से जानेंगे अहमद अली, नुमाइंदा खसूसी कराची से। जी बताइएगा, क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, शहर कायद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ तेज़ बारिश से जो है वो तबाही हुई है। दरख्त, दीवारें, छतें और बिजली गिरने के वाक़यात में 20 से ज़ायद अफराद जो है वो जाँ बहक हैं, जबकि मुतअद्दिद अफराद जो है वो ज़ख्मी भी हो गए। बल्दिया कॉलोनी का इलाका है। ये मदीना कॉलोनी पुलिस स्टेशन की हदूद में दीवार गिरने से 13 अफराद जो है वो दब गए थे, जो बाज़ दम तोड़ गए। कायदाबाद मजीद कॉलोनी में भी दीवार गिरने से मियाँ बीवी और बेटी जख्मी हो गए। इसके अलावा सुरजानी टाउन में ज़ेर तामीर इमारत जो थी उसकी छत भी गिर गई, उससे एक शख्स जख्मी हुआ है। मच्छर कॉलोनी है ये, मकान की छत गिर गई यहाँ पे। इसके अलावा नारकली बाजार है, पुलिस कैंप समेत मुतअद्दिद स्टॉल जो है वो हवा के जोर से गिर गए। कैंप गिरने से दबने वाली खवातीन एहलकारों को रेस्क्यू कर लिया गया था। उसके अलावा माड़ीपुर में 97 और शारे फैसल पर 90 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जो है वो हवाई रिकॉर्ड की गई। तेज आंधी और बारिश के बायस के इलेक्ट्रिक के 800 से जायद फीडर ट्रिप कर गए, जिससे शहर की बिजली का निज़ाम जो है वो मुअत्तिल हो गया था। मुतअद्दिद इलाके जो है अंधेरे में डूब गए थे। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाज़िमाबाद, सुरजानी टाउन, फेडरल बी एरिया, सदर, क्लिफ्टन, मॉडल कॉलोनी, कोरंगी समेत मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। कैंट, रेलवे कॉलोनी, दहली कॉलोनी, गुलशन इकबाल, गुलशन जमाल और गार्डन के भी मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ जो है वो बारिश हुई थी। आंधी के साथ बारिश, गरज चमक का सिलसिला भी जारी रहा। बारिश के बाद मोइनाबाद, आलमगीर सोसाइटी, शादमान टाउन, 14A, गुलशन इकबाल के मुख्तलिफ इलाके और डिफेंस के मुख्तलिफ फेजेज में अख्तर कॉलोनी, कश्मीर कॉलोनी, नॉर्थ कराची के मुख्तलिफ इलाकों में भी बिजली की फराहमी जो है वो मुअत्तिल रही। महकमा मौसमियात के मुताबिक शारे फैसल पर हवा की रफ्तार 90 किलोमीटर और माड़ीपुर में हवा की रफ्तार 97 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार जो है वो रिकॉर्ड की गई थी। तेज हवा के बायस मुख्तलिफ इलाकों में दरख्त भी गिर गए। क्लिफ्टन ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच के करीब तेज हवा से दरख्त भी गिरा। 2 अफराद दरख्त के नीचे फंस गए थे, जिन्हें तवील कोशिश के बाद बाहर निकाल लिया गया था। इसके अलावा मोहम्मद अली सोसाइटी में टीपू सुल्तान रोड पर बिलबोर्ड भी गिरा, जो कि शहर में मुतअद्दिद मकामात पर इत्तलात थी बिलबोर्ड गिरने की। इसके अलावा माजगुर जो दीवार थी, वहाँ 13 अफराद जो जाँ बाक हुए थे, उनमें भी 3 अफराद जो है वो जख्मी थे। तो SSP केमाड़ी के मुताबिक दूसरी मंजिल की छत जो थी वो पहली मंजिल पे गिरी थी। उनका ये भी कहना था कि ये रहायशी इमारत नहीं है। पुलिस की नफरी मौके पर पहुंच गई थी। शाह लतीफ मुर्गी खाना जो स्टॉप है उसके करीब आसमानी बिजली गिरने से एक शख्स जाँ बहक। कायदाबाद मस्जिद कॉलोनी में भी घर की दीवार गिरने से 3 अफराद जो है दब के जख्मी हुए थे। जी, आंधी के साथ गरज चमक का सिलसिला भी जारी रहा। अहमद अली, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। आगे चलें और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आला सिंध ने इंतजामिया को हाई अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया। तमाम बल्दियाती इदारों और DMCs को फौरी तौर पर फील्ड में निकलने की हदायत करते हुए कहा कि इमदादी सरगर्मियों में किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अहम शाहराहों और नशेबी इलाकों से निकासी आप का काम तरजीही बुनियादों पर किया जाए। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह ने कराची समेत पूरे सूबे में हाई अलर्ट जारी कर दिया। मुतलका महकमों के तमाम अमले की ईद की छुट्टियां भी मंसूख कर दी गई। मार्केटों के तरफ से निकासी फौरी कम करने की हिदायत जारी कर दी।
मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने माई कोलाची रोड, बोर्ड बसीन रोड, दो तलवार, आई चंडीगढ़ और दीगर मकामात का दौरा किया। इन्होंने कहा कि इंतजामिया के बरवक्त इकदाम के बायस शहर में हालात नॉर्मल हैं। तेज़ हवा के बायस दरख्त गिरने के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आए। पार्क्स डिपार्टमेंट को सूरत हाल क्लियर करने की हदायत जारी कर दी गई। मेयर कराची ने कहा कि ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं ताकि शहरी बहिफाजत अपनी मंजिल तक पहुंच सकें। बल्दिया उज़्मा के साथ साथ वाटर कॉरपोरेशन का अमला भी सड़कों पर मौजूद है और पानी की निकासी का अमल जारी है। बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हमरा MD वाटर कॉरपोरेशन अहमद अली सदीकी और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इन्होंने मजीद कहा कि शहरियों से गुजारिश है कि गैर ज़रूरी तौर पर घरों से ना निकलें और एहतियात करें। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि ज़रूरत पड़ी तो फौजी कार्रवाइयों का हक महफूज रखते हैं। रियाज में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि ईरान मुसलसल शहरी मुकामात को निशाना बना रहा है। ये दावा है कि ये हमले अमरीकी फौजी अड्डों की वजह से हैं। नामुकाबिले यकीन है ईरान के अपने हमसाय ममालिक पर हमलों के नताइज होंगे और ये इक़दाम तेहरान को मज़ीद तन्हाई की तरफ धकेल रहे हैं। इन्होंने कहा कि ईरान हमसाया ममालिक के साथ मुकालमे पर यकीन नहीं रखता और इन पर दबाव डालने की कोशिश करता है। ये दबाव कामयाब नहीं होगा। मुमलिकत इस दबाव के सामने नहीं झुकेगी बल्कि वो दबाव उल्टा असर डालेगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि समुद्री रास्तों की आज़ादी को दरपेश किसी भी खतरे के लिए इज्तिमाई इक़दाम ज़रूरी हैं। इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा इजलास में इत्तफ़ाक़ किया गया कि ईरान को अपने प्रॉक्सी ग्रुप्स की हमायत बंद करनी चाहिए। ईरान तनाज़े में सऊदी अरब की अवलीन तरजीह खलीजी ममालिक पर हमलों का खात्मा है। शहजादा फैसल बिन फरहान का मजीद कहना था कि अवलीन तरजीह है कि खलीजी ममालिक पर होने वाले हमले फौरी तौर पर बंद हों। अहम बात यह है कि मेरे मुल्क और मेरे पड़ोसी ममालिक जो इस तनाज़े का हिस्सा नहीं, इन पर होने वाले हमले बंद हों। हम हर मुमकिन ज़रिए इस्तेमाल करेंगे ताकि इन हमलों को रोका जा सके। Which informs the desire of all Arab and Islamic countries to coordinate at the highest level in order to maintain stability and prosperity of its people and security. In this meeting, we have agreed to condemn the egregious attacks of Iran against Saudi Arabia and GCC countries and a number of Arab and Islamic countries, and the determination of the Iranian regime to destabilize the region in breach of international laws and सऊदी अरब और कतर ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ईद उल फितर पर आर्जी जंगबंदी का खैर मकदम किया है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने आर्जी जंगबंदी को अमन की जानिब अहम पेशरफ्त करार दिया है और कहा है कि सऊदी अरब, कतर और तुर्की की अपीलों पर जंगबंदी खुश आइंद है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से मजीद कहा गया कि मुज़ाकरात ही तनाज़ात के हल का बेहतरीन रास्ता है। कतर ने भी ईद उल फितर के मौका पर जंगबंदी का खैर मकदम करते हुए कहा कि इक़दाम दोनों ममालिक के दरमियान माहौल बेहतर बनाने की मुस्बत पेशरफ्त है। आर्जी जंगबंदी पायदार जंगबंदी मुआहदे की राह हमवार करेगी। ईरान ने सऊदी अरब में अमरीकी तैयारों को ईंधन फराहम करने वाला रियाज रिफाइनरी का अमरीकी सेक्टर तबाह करने का दावा कर दिया। ईरान के प्रेस टीवी के मुताबिक यह सेक्टर प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर तैनात अमरीकी फ़ज़ाइयों के तैयारों को ईंधन फराहम करने के लिए कायम किया गया था। रियाज रिफाइनरी के अमरीकी सेक्टर को मिसाइल हमले के दौरान तबाह कर दिया गया। दूसरी जानिब सऊदी अरब की वज़ारत दफ़ा ने रियाज की जानिब दागे गए 4 मिसाइलों को रोककर तबाह करने का दावा किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के अल मिन्हाद एयरबेस पर ईरान ने हमला कर दिया। बरतानिया की वज़ारत दफ़ा का कहना है कि ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात और एक फ़ौजी अड्डे पर हमला किया गया, लेकिन इस वाक़े में किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अल मिन्हाद एयरबेस पर बरतानवी और ऑस्ट्रेलवी फ़ौजी भी तैनात थे। हुकाम ने सिक्योरिटी खदशात के बायस इस बारे में कोई तबसरा नहीं किया कि अल मिन्हाद एयरबेस पर कितने एहलकार मौजूद हैं या वहाँ किस किस्म का सामान है। दूसरी जानिब पेंटागन ने व्हाइट हाउस से ईरान जंग के लिए मजीद 200 अरब डॉलर मांग लिए। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक पेंटागन ने व्हाइट हाउस से कहा कि वो कांग्रेस से ईरान में जारी जंग के लिए 200 अरब डॉलर से ज़ायद फंड्स की मंजूरी ली।
अमरीकी अखबार के मुताबिक ये फंड्स हासिल करने की कोशिश कांग्रेस में बड़ी सियासी जंग का सबब बन सकती है, क्योंकि अवामी हमायत कमजोर है और डेमोक्रेट्स सख्त तनकीद कर रहे हैं। अमरीकी अखबार ने बताया कि रिपब्लिकन्स ने इस ज़मन में हमायत का इंदिया दिया है, लेकिन इन्होंने कोई वाज़ेह हिकमत अमली या सेनेट में 60 वोट हासिल करने का रास्ता नहीं बताया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी खारजा महकमा को खत्म करने पर मुहिम चलाई थी और बाइडेन इंतजामिया पर यूक्रेन जंग के लिए मंजूर शुदा रकम की तनकीद की थी। रिपोर्ट के मुताबिक दिसंबर तक कांग्रेस ने यूक्रेन जंग के लिए 188 अरब डॉलर की मंजूरी दी। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ट्रंप ने बारहा अपने पेशरो पर तनकीद की कि इसने 2022 में शुरू होने वाले रूस के हमले के दौरान यूक्रेन के दफा में मदद दी। ताहम ट्रंप ने भी ये मुबालगा अराई की कि अमेरिका ने रूस को रोकने के लिए यूक्रेन की मदद पर कितना खर्च किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के अहम गैस फील्ड पर हमले के बाद इसराइल को ईरानी तवानाई तनसीबात पर मजीद हमलों से रोक दिया। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान को वाज़ेह पैगाम दिया जा चुका है, इसलिए तवानाई तनसीबात पर मजीद हमलों की जरूरत नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने बुध के रोज ईरान के जनूबी पार्स गैस फील्ड को निशाना बनाया, जो दुनिया के सबसे बड़े गैस ज़खायर में शुमार होता है और ईरान की तवानाई का अहम जरिया है। अमरीकी अखबार ने लिखा कि ट्रंप को इस हमले का पेशगी अहम था, ताहम रिपोर्ट में कहा गया कि अमरीकी सदर का मौक़िफ़ हतमी नहीं और अगर ईरान ने अपनाए हरमज़ में मजीद इश्तिआल अंगेज़ इक़दाम किए तो वो दोबारा ईरानी तवानाई तनसीबात को निशाना बनाने की हमायत कर सकते हैं। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी की सरबराह काजा कलास ने ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरागची से फ़ोन पर गुफ्तगू की। खबर एजेंसी के मुताबिक दौरान गुफ्तगू यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह काजा कलास ने ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरागची से आबनाए हरमज़ में जंग के असरात और बहरी नकलो हरकत की आज़ादी के बारे में बात की। राइटर्स के मुताबिक एक यूरोपीय एहलकार ने बताया कि यूरोपीय यूनियन खारजा पॉलिसी की सरबराही ने जोर दिया कि महफूज गुज़रगाह यूरोप के लिए तरजीह है और ईरान से इलाके में बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले करने का मुतालबा किया। काजा कोलास का दौरान गुफ्तगू ये भी कहना था कि यूरोपीय यूनियन कशीदगी कम करने और सफारती हल की हमायत करता है। मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत अबू ज़बी में मिसाइल के मलबे के बायस गैस तनसीबात बंद कर दी गई। अबू ज़बी मीडिया ऑफिस के मुताबिक मिसाइलों को रोकने के दौरान गिरने वाले मलबे के बायस हबशान गैस तनसीबात को बंद कर दिया गया। हुकाम का कहना है कि गैस तनसीबात और बाब ऑयल फील्ड में पेश आने वाले वाक़यात से निपटा जा रहा है। गैस तनसीबात पर ऑपरेशन मुअत्तल करने के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक इंसदाद दहशतगर्दी अहदेदार जो कैंट ने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद करना सबसे गलत कदम था। जो कैंट 2 रोज कबल ईरान जंग के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए मुस्ताफ़ी हो गए, ट्रंप इंतजामिया से अलग हो गए। इन्होंने कंजर्वेटिव कम्युनिस्ट टक्कर कार्लसन के साथ गुफ्तगू में कहा कि अमेरिका इसराइल का वो ऑपरेशन जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनाई को शहीद किया गया सबसे गलत कदम था। आयतुल्ला खामनाई ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को मुतदिल कर रहे थे, इन्हें जोहरी हथियार हासिल करने से रोक रहे थे। अगर आप इन्हें हटाते या यहाँ जारहाना तौर पर मार देते तो लोग इस रजीम और अगले सुप्रीम लीडर के गिर्द जमा हो जाएंगे। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज ने कहा कि जर्मनी से मशवरा किया जाता तो अमेरिका को ईरान पर हमला ना करने देते। पार्लियामेंट के ऐवान ज़री से खिताब करते हुए फ्रेडरिक मर्ज ने कहा कि अमेरिका और इसराइल की 28 फरवरी को शुरू होने वाली मुहिम की हिकमत अमली के हवाले से बर्लिन के पास अब भी बहुत से सवालात हैं। इनका कहना था कि अब तक इस बात का कोई काबिल यकीन मंसूबा सामने नहीं आया कि ये ऑपरेशन कैसे कामयाब हो सकता है। वाशिंगटन ने हमसे मशवरा नहीं किया और ना ही यूरोपीय मदद को ज़रूरी समझा।
فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے ایران سمیت خطے میں شہری بنیادی ڈھانچے پر حملوں کو فوری معطل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ شہریوں پر حملے روکے جائیں تاکہ شہری آبادی اور ان کی ضروریات کو وہ فوجی کشیدگی سے محفوظ رکھا جا سکے۔ انہوں نے لکھا کہ میں نے قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ایران اور قطر میں گیس پیدا کرنے والی تنصیبات پر حملوں کے بعد بات کی ہے۔ ایمانوئل میکرون نے مزید کہا کہ یہ ہمارے مشترکہ مفاد میں ہے کہ شہری بنیادی ڈھانچے، خاص طور پر توانائی اور پانی کی فراہمی کی تنصیبات پر حملوں کو فوری معطلی کی جائے۔ اسرائیلی فوجیوں نے جنوبی لبنان میں گھروں میں لوٹ مار شروع کر دی۔ اسرائیلی حملوں کے باعث جنوبی لبنان میں شہریوں کی اکثریت بے گھر ہو چکی ہے، جس کے باعث رہائشی علاقوں میں اسرائیلی فوجی داخل ہو گئے۔ اسرائیلی فوجیوں کے ایک گروپ نے لبنان میں گھروں کے اندر لوٹ مار شروع کر دی، ویڈیو بھی شیئر کر دی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی فوجی نہ صرف گھروں بلکہ بینک میں داخل ہو کر بھی لوٹ مار کرتے رہے اور نوٹ گنتے رہے۔ اسرائیلی فوجیوں کی طرف سے لوٹ مار کوئی نئی بات نہیں، اس سے قبل غزہ میں بھی اسرائیلی فوجی بے گھر ہونے والے معصوم فلسطینیوں کے گھروں میں لوٹ مار کرتے رہے۔ اسرائیل کے لبنان پر حملے کی وجہ سے 3 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں 1 ملین سے زیادہ لبنانی افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی علماء کرام سے ملاقات ہوئی، جس میں قومی سلامتی پر تبادلہ خیال کیا گیا اور ملک میں اتحاد، برداشت اور ہم آہنگی کے فروغ میں علماء کے کردار پر زور دیا گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فیلڈ مارشل کی اہل تشیع کے علماء کرام سے ملاقات میں گمراہ کن معلومات، فرقہ واریت اور بیرونی سازشوں کا مقابلہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ آپریشن غضب للحق کا حوالہ دیتے ہوئے افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دینے کا 2 ٹوک موقف بیان کیا گیا۔ اس موقع پر افغان طالبان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی روکنے کا مطالبہ کیا گیا۔ دہشت گردوں اور ان کے نیٹ ورکس کے خلاف انٹیلیجنس بنیادوں پر کارروائیاں جاری رکھنے کا عزم بھی کیا گیا۔ اسی پر جانیں گے رانا یمین، نمائندہ اسلام آباد سے۔ جی آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی علماء کرام سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں قومی سلامتی پر تبادلہ خیال کیا گیا اور ملک میں اتحاد، برداشت اور ہم آہنگی کے فروغ میں علماء کے کردار پر زور دیا گیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فیلڈ مارشل کی اہل تشیع کے علماء کرام سے ملاقات میں گمراہ کن معلومات، فرقہ واریت اور بیرونی سازشوں کا مقابلہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ آپریشن غضب للحق کا حوالہ دیتے ہوئے افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دینے کا 2 ٹوک موقف بیان کیا گیا۔ اس موقع پر افغان طالبان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی روکنے کا مطالبہ کیا گیا۔ دہشت گردوں اور ان کے نیٹ ورکس کے خلاف انٹیلیجنس بنیادوں پر کارروائیاں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو اجاگر کیا اور کہا کہ مذہبی جذبات کو تشدد کے لیے بھڑکانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی دوسرے ملک میں ہونے والے واقعات کی بنیاد پر پاکستان میں تشدد برداشت نہیں کیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ علماء کرام اتحاد، برداشت اور قومی یکجہتی کے فروغ میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ علماء کرام گمراہ کن معلومات، فرقہ وارانہ بیانیہ اور بیرونی سازشوں کے تدارک میں اپنا کردار ادا کریں۔ انتہا پسندی کے خاتمے اور قومی اتحاد کے فروغ میں علماء اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے کہا کہ افغان طالبان اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے سے روکیں۔ پاکستان اپنے عوام کے خلاف دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کے استعمال کو ہرگز برداشت نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں اور ان کے ٹھکانوں کو جہاں کہیں بھی ہوئے آپریشن کے ذریعے ختم کیا جائے گا۔ آپریشن غضب للحق کا مقصد یہی ہے، دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف جہاں بھی ہوں خفیہ معلومات کی بنیاد پر مؤثر کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ISPR کے مطابق علماء کرام نے مذہب کے نام پر تشدد کی سخت الفاظ میں مذمت کی۔ علماء نے ملک میں امن و استحکام کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی۔ جی، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ رانا یمین، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کا۔
آگے چلیں اور آپ کو بتائیں کہ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر نے کہا کہ جنگ کے حملہ آوروں کی مکمل شکست اور ہتھیار ڈالنے تک جاری رہے گی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق مرکزی قرارگاہ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ترجمان نے اپنے بیان میں کہا کہ صورتحال یہ ہے کہ کچھ لوگ دن میں رات کا فرق ہی بھول چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان کا دن پناہ گاہوں میں گزرتے گزرتے رات بن جاتا ہے اور راتیں ہمارے حملوں سے روشن آسمان دے کر ان کے لیے سکون کا باعث نہیں رہتی۔ قطر نے ایرانی سفارت خانے کے عسکری، سیکیورٹی ٹیم اور دیگر عملے کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دے دیا۔ قطر نے ایرانی سفارت خانے کے عملے کو 24 گھنٹوں کے اندر قطر چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ یہ فیصلہ ایران کے بار بار حملوں کے جواب میں کیا گیا، جن میں حال ہی میں روس لفان انڈسٹریل سٹی پر میزائل حملے بھی شامل ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ذرائع کے مطابق اس فیصلے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات میں شدید تناؤ پیدا ہو گیا ہے، جبکہ خلیجی خطے میں توانائی سیکیورٹی کا بحران مزید گہرا ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جاتا ہے۔ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی نے ایران کے بوشہر جوہری پاور پلانٹ کے قریب میزائل حملے کی تصدیق کر دی۔ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی نے کہا کہ ایران کے بوشہر جوہری پاور پلانٹ کے قریب میزائل حملہ ہوا ہے۔ بوشہر نیوکلیر پاور پلانٹ کے ری ایکٹر سے تقریباً 350 میٹر کے فاصلے پر واقع ایک ڈھانچے کسی پروجیکٹائل کی زد میں آ کر تباہ ہو گیا۔ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی نے ڈائریکٹر جنرل رافیل گروسی نے کہا کہ ری ایکٹر کو کوئی نقصان نہیں پہنچا اور عملے کے کسی رکن کے زخمی ہونے کی بھی اطلاع نہیں ملی۔ امریکی انٹیلیجنس چیف تلسی گبارڈ پر الزام ہے کہ انہوں نے ایران کے بارے میں اپنے سینٹ کے بیان سے وہ معلومات نکال دیں جو صدر ٹرمپ کے دعووں سے مستلزم ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ الجزیرہ کے مطابق تلسی گبارڈ نے امریکی سینٹ میں بیان دیا کہ ایران کے بارے میں انٹیلیجنس اس نتیجے پر تھی کہ وہ فوری جوہری خطرہ نہیں بن رہا تھا۔ تلسی کا یہ بیان ٹرمپ کے دعووں کے برعکس تھا۔ انہوں نے سینٹ میں بتایا کہ ایران کی حکومت جنگ سے کمزور ہوئی ہے مگر ابھی بھی برقرار ہے، جس پر انہوں نے اپنی تیاری کے بارے میں سخت سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی انٹیلیجنس چیف کے کچھ بیانات نے ٹرمپ انتظامیہ کی جنگ کی وجوہات اور خطرے کے انداز پر سوالات اٹھائے اور کچھ سینیٹرز نے بھی ان سے وضاحت بھی طلب کر لی۔ مٹیاری قومی شاہراہ خیبر گریڈ اسٹیشن سہتو اسٹاپ پر بہاولپور پنجاب سے کراچی جانے والی کوچ الٹ گئی۔ ذرائع کے مطابق یہ افسوسناک حادثہ مٹیاری قومی شاہراہ خیبر گریڈ اسٹیشن کے قریب پیش آیا۔ حادثے میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ 7 زخمی ہوئے۔ ذرائع نے بتایا کہ اطلاع ملنے کے بعد پولیس اور موٹر وے پولیس کی نفری جائے حادثہ پر پہنچ گئی، جو کہ امدادی کاموں میں حصہ لے رہی ہے۔ لاشوں اور زخمیوں کو مٹیاری ہسپتال حیدرآباد سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں باقی افراد کی شناخت ساجد علی، جہانگیر، محمد رفیق اور محمد سجاد کے نام سے ہوئی ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں بارش ہوئی جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ لاہور میں وقفے سے بارش ہوتی رہی جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی بادل جم کر برسے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ 21 مارچ تک صوبے کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان رہا۔ آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری ہوئی۔ سوات کے میدانی علاقوں میں بارش ہوئی۔ بلائی سیاحتی مقامات پر برف باری ہوئی۔ مالم جبہ میں برف باری کے بعد وادی کا قدرتی حسن مزید نکھر گیا۔ محکمہ موسمیات نے عید پر بھی بادل برسنے کی نوید سنا دی۔ 25 مارچ تک ملک کے مختلف علاقوں میں مزید بارش اور برف باری کی پیشگوئی کرتی گئی۔ پاکستان میں شوال 1447 ہجری کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت حلال کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ چیئرمین رویت حلال کمیٹی مولانا سید عبدالکبیر آزاد کی زیر صدارت شوال کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت حلال کمیٹی کا اجلاس آج کوسار بلاک وزارت مذہبی امور میں منعقد ہوگا۔
اجلاس میں کمیٹی کے ارکان کے علاوہ محکمہ موسمیات کا نمائندہ بھی شریک ہوگا۔ زونل کمیٹیوں کے اجلاس متعلقہ شہروں میں منعقد ہوں گے۔ مرکزی رویت حلال کمیٹی چاند نظر آنے یا نہ آنے کا اعلان شہادتوں کی بنیاد پر کرے گی۔ سپارکو نے آج چاند نظر نہ آنے کی پیشگوئی کی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز سعودی عرب کی سپریم کورٹ نے اعلان کیا تھا کہ ملک بھر میں کہیں بھی شوال کا چاند نظر نہیں آیا۔ اس اعلان کے بعد رمضان المبارک کے 30 دن مکمل کیے جائیں گے اور عید الفطر جمعے کے روز منائی جائے گی۔ لاہور پولیس نے عید الفطر پر جامع سیکیورٹی پلان تشکیل دے دیا۔ مجموعی طور پر 9000 سے زائد افسران اور جوان تعینات ہوں گے۔ سربراہ لاہور بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ عید الفطر پر شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے جامع سیکیورٹی پلان تشکیل دیا گیا ہے۔ عید کے موقع پر شہر بھر کی سیکیورٹی ہائی الرٹ رہے گی۔ خواتین اور بچوں کے تحفظ کے لیے مارکیٹوں اور بازاروں میں وومن پولیس اسکواڈ کی خصوصی ٹیمیں تعینات کی جائیں گی۔ سپروائزری افسران عید الفطر سے متعلقہ سیکیورٹی انتظامات کا خود جائزہ لیں گے۔ اس دوران ڈولفن اسکواڈ اور PRU کی ٹیمیں مؤثر پیٹرولنگ یقینی بنائیں۔ بلال صدیق کمیانہ نے مزید کہا کہ چاند رات پر ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ اور ہلر بازی کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ محمد علی کو اجازت دیجیے۔ مزید اہم خبروں کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے نیوز۔